बारीकियों से रोशनी की तरफ आपका रहबर नूर इल्म मीडिया लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह एक और वाक़या आता है, हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने इस वाक़या का जिक्र तारीख़ुल खुलफ़ा के अंदर किया है। फरमाते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला के दौर खिलाफत में सहाबा जब जंगे कादिया के मौके पर कादिया को फतह करने के लिए जाते हैं तो एक मकाम पर पहुंचते हैं, दुश्मनाने इस्लाम आदाए इस्लाम जो हैं दरिया काबिल को तोड़ देते हैं। पैगंबर के सहाबा दरिया में अपने घोड़े डाल देते हैं। हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह तआला की सरबराही में तारीख की किताबों में ये बात लिखी हुई मौजूद है। आज भी सुनहरी हरूफ से ये बात लिखी हुई है कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमाइन दरिया पर घोड़ों को इस तरह दोहराते हैं, इस तरह से घोड़े चलते हैं, ऐसे लगता है जैसे कि कोई तख्त पर बादशाह बैठा हुआ हो। और तकरीबन 60,000 का लश्कर था, वो दरिया को यूं उबूर कर गया और एक सहाबी का लकड़ी का प्याला दरिया में गिर गया। सहाबा इकराम का लश्कर जब दरिया के किनारे लगता है तो सहाबी कहते हैं कि मेरा प्याला जो है वो दरिया में गिर गया। तो अमीर लश्कर ने कहा, दरिया से मुखातिब होकर कहा कि ऐ दरिया, तेरे अंदर हमारा एक प्याला गिर गया है। दरिया के किनारे खड़े होकर पैगंबर के तरबियत याफ्ता ने कहा, दरिया को मुखातिब करके कहा कि ऐ दरिया, अगर तू उमर की अदालत को मानता है, उमर की हुकूमत है, अगर तू उमर की अदालत को मानता है तो हमारा प्याला हमारे हवाले कर दो। किताबों में लिखा हुआ आता है कि दरिया में एक मौज आई, वो लकड़ी का प्याला इस तरह से बाहर फेंक गई कि जैसे उनके हवाले कर गई। तो इस मंजर को देखकर किसी साहिब नजर ने कहा कि लगाता था तू जब नारा तो खैबर तोड़ देता था, हुक्म करता था दरिया को तो रास्ता छोड़ देता था। मेरे भाइयों, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला की शख्सियत कोई मामूली शख्सियत नहीं है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला का अदल देखिए, उनका इंसाफ देखिए, उनकी हुर्रियत देखिए, उनका मकाम देखिए, उनकी अजमत देखिए। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला का दौर खिलाफत है। आज के हुक्मरान अगर हजरत उमर की जिंदगी को अपनाएं, सीरत फारूकी को लाएं, तो आज के मुल्क भी जन्नत का नमूना पेश कर सकते हैं। लेकिन ये जुबानी जमा खर्च करने वाले हैं। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वाला निजाम जब भी कहीं भी धरती के जिस सीने पर भी उसको नाफिज किया गया, उसके समरात आज भी देखे हैं लोगों ने। अफगानिस्तान का 5 सालों दौरे हुकूमत आप देखिए, वहां पर अमन हुआ या नहीं हुआ। आज के दौर में अगर निजाम खिलाफत राशिदा को आज भी नाफिज किया जाता है तो उसके समरात वही हैं जो पहले दौर में थे। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला को दौरे हुकूमत है। हजरत उमर फरमाते हैं कि लोगों, आओ मेरी बात सुनो। मैं चाहता हूं कि मेरी बात सुनो और बात सुनकर मेरी इताअत भी करो। एक शख्स खड़े हो जाते हैं, जुमा का खुतबा दे रहे हैं। गालिबन हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु थे। यानी अदल की बात देखिए कि खलीफा वक्त किस तरह से अपने आप को मुसलमानों के कटहरे में खड़ा कर देते हैं। वो कहते हैं कि अमीरुल मोमिनीन, हम आपकी बात नहीं सुनते। हजरत उमर ने पूछा, क्या वजह है? आखिर कौन सी ऐसी बात है जो आप मेरी बात नहीं सुनना चाहते? कहने लगे कि हम सबको माले गनीमत से एक एक चादर मिली तो हमारा कुर्ता भी पूरी तरह से नहीं बना, और आप अमीरुल मोमिनीन, आपका कद भी लंबा दराज है, आपका कुर्ता कैसे बन गया, फिर आपका तहमद कैसे बन गया?
آج کے کسی حکمران کے اوپر اعتراض ہونا تو وہ کہے گا بھئی اس کو اٹھا کے وہاں پھینکو جہاں سے یہ نظر بھی نہ آئے. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اس بات کا جواب نہیں دوں گا، اس اعتراض کا جواب میرا بیٹا عبداللہ دے گا. عبداللہ ابن عمر، واہ عبداللہ ابن عمر. حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ میں اپنے والد محترم کے وکیل کی حیثیت سے کچھ کہنا چاہتا ہوں کہ میرے والد محترم کا کرتا کیسے بنا. ایک چادر مال غنیمت کی میرے حصے میں آئی، ایک چادر جو ہے میرے باپ کے حصے میں آئی. میں نے اپنے حصے کی چادر بھی اپنے والد کو دے دی، تو اس کی وجہ سے میرے والد کا جو ہے یہ کرتا بن گیا، سوٹ بن گیا. میں نے جو ہے اپنا حصہ والد کو دیا، میرے والد نے کوئی خیانت نہیں کی. جب ایسے عادل حکمران ہوں ان کا پھر یہ دبدبہ تھا کہ کیسر و کسرا جیسی سلطنت لرزہ برمدان تھی. اور پھر میں کیا کہوں، وہ حکمران نہیں تھے، اللہ کی رحمت تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ منبر پہ کھڑے ہو کر خطبہ دیتے ہیں. جسم پہ جو کرتا پہنا ہوا ہے 14 پیوند لگے ہوئے ہیں، 14 ٹاکیاں لگی ہوئی ہیں مختلف جگہوں سے. آج ہمارا کوئی چوکی دار بھی اس طرح کا لباس پہننا پسند نہیں کرتا جو اس وقت کے خلیفہ اور حکمران نے پہنا ہوا تھا. مختلف جگہوں سے کرتا پھٹا ہوا ہے، 14 جگہ سے 14 ٹاکیاں لگی ہوئی ہیں، 14 ٹکڑے مختلف رنگوں کے کرتے کے اوپر لگے ہوئے ہیں. میرے بھائیوں، وہ ہمارے خلیفہ تھے جن کے ساتھ اللہ کی مدد تھی. اور پھر حضرت عبداللہ کہنے لگے کہ جو چادر میرے حصے میں آئی تھی میں نے سوچا کہ میرے باپ کا کرتا اتنا بوسیدہ ہو چکا ہے، لہذا میرے والد جو ہیں اس سے اپنا جسم ڈانپ لے اور اپنا کرتا بنا لے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ وہ عظیم المرتبت ہستی ہیں کہ جن کی شان اور جن کا مقام، جن کا دبدبہ اتنا ہے کہ مدینہ طیبہ کی گلیوں میں اکثر رات کو پہرا دیا کرتے تھے. ایک دفعہ پہرا دے رہے تھے، سامنے سے ایک مسلمان آ رہا ہے اور پھر رات کے وقت آ رہا ہے. اس نے دور سے دیکھا کہ درہ ہاتھ میں ہے، امیر المومنین آ رہے ہیں، اب میری خیر نہیں. اصل میں کیا تھا، اس بندے نے اپنے ہاتھ میں شراب کی بوتل پکڑی ہوئی تھی. تو اس نے کہا کہ ابھی نقد جو ہے میری پٹائی ہو جائے گی. اس نے دل ہی دل میں اللہ کی بارگاہ میں ندامت کے آنسو بہائے اور کہا کہ یا اللہ، تو عیبوں پہ پردہ ڈالنے والا ہے، میں تجھ سے التجا کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں. دل ہی دل میں سوچ رہے ہیں کہ یا اللہ میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں کہ آج میرے اس جرم کو چھپا دے، آئندہ میں زندگی بھر کبھی شراب نہیں پیوں گا، زندگی بھر شراب نہیں پیوں گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب آتے ہیں تو اس سے پوچھتے ہیں کہ تو نے کیا پکڑا ہوا ہاتھ میں اور اس وقت کہاں سے آ رہا ہے؟ وہ کہنے لگا امیر المومنین، یہ دودھ ہے. یہ کیا ہے؟ دودھ ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بوتل کو پکڑ کر دیکھا تو واقعی گرم گرم دودھ تھا. اللہ اکبر کبیرہ. یعنی جو صدق دل سے توبہ کرتا ہے نا، پھر اللہ پاک بھی مدد فرماتے ہیں. اس شخص نے کہا کہ یا اللہ تیرا شکر ہے، تو نے میری عزت رکھ لی، میری لاج رکھ لی، ورنہ آج اگر یہ نہ ہوتا تو پتہ نہیں عمر میرے ساتھ کیا کرتے، کتنے درے مجھے مارتے. اس کے بعد پھر اس شخص نے ہمیشہ کے لیے شراب سے توبہ کر لی. بالکل اللہ رب العزت ستار ہیں. اللہ تعالیٰ عیبوں پہ پردہ ڈالتے ہیں اور عیبوں پہ پردہ ڈالنے کو پسند فرماتے ہیں.
تاریکیوں سے روشنی کی طرف آپ کا رہبر نور علم میڈیا، لائک اور سبسکرائب کیجیے۔